बड़ा अहम प्रोग्राम है, आपने बड़े गौर से सुनना है। खान ने अभी जो साइफर का बाइकआउट कर दिया, इमरान खान का बड़ा अहम पैगाम, कौम का शुक्रिया भी अदा किया, अहम तकरीर का सिलसिला भी है, तहरीक इंसाफ का कोर कमेटी का इजलास भी है और मुतालबा भी है, और जिन उम्मीदवारों ने रैलियां नहीं निकाली उन पर भी पार्टी एक्शन ले रही है। कल की रैलियां जो निकालने का नतीजा तहरीक इंसाफ का बड़ा सियासी ब्रेक, तो उसकी भी तफसील बताऊंगा, और किस तरह साइफर में ये सरकारी वकला खड़े करके इंसाफ का खिलवाड़ कर रहे हैं। तोशाखाना में भी इन्होंने बहुत बड़ी वारदात आज की, वकला को जरा ही नहीं करने दी, जो कानूनी एतबार से दबा है, लेकिन अवाम को मायूस नहीं होना। और ये इनकी वारदात है जो मैं एक्सप्लेन करूंगा कि आपने इसे काउंटर कैसे करना है। और कौन सी अहम शख्सियत जो इमरान खान से 2 घंटे मेहनत समाजत करती रही, राना सनाउल्लाह ने इंकशाफ कर दिया। अब तहरीक इंसाफ के रोपोस्ट रहनुमा भी अपने अपने हलकों में पहुंच के शानदार इस्तकबाल भी हो रहा है, आवाम वेलकम भी कर रही है, और नवाज शरीफ अपने भाई का पता काट रहा है। बड़ा फैसला है, गेम बड़ी है, वो भी बताता हूं। तहरीक इंसाफ पर तो मुजालिम हो रहे थे, पीपल्स पार्टी की भी बारी आ गई। बिलावल जरदारी बोल उठा, क्या 9 मई में हमें भी शामिल कर दिया आपने? उनका मामला कराची में क्या चल रहा है? नून लीग के मंशूर पाकिस्तान के मुल्की हालात, खान की बका और सलामती पाकिस्तान से और पाकिस्तान की खान से कैसे जुड़ी हुई है। लेकिन सबसे पहले मैं आज खान जी के खदशात जो हैं इमरान खान की जात के हवाले से और इलेक्शन के मामला दोनों जुड़े हुए हैं, और किस तरह आपको मायूस करना चाहते हैं। देखिए, साइफर केस में खान अपने एतमाद कर रहे हैं, वकला पेश नहीं हो रहे। खान ने भी इनकार किया, 6 मरतबा बुलाया उन्होंने। इमरान खान ने कहा मेरे वकील पेश नहीं हो रहे, मैं किस लिए पेश हूं। अब असनाद ने वो फिर इमारत बदल कर मतलब दूसरी जगह बैठ के गवाहान का सिलसिला जारी रखा। ये लोग पूरी कोशिश करेंगे सजा सुना के आवाम को मायूस किया जाए। ये 23 साल की तारीख में सलमान सफदर कह रहे हैं कि मैंने ऐसा केस नहीं था, आप कहें तो मैं अपनी डिग्री फाड़ देता हूं। यहां साफ साफ कहा जा रहा है कि 2 दफा आपका ट्रायल कलदम हुआ, तीसरी दफा आपने फिर शुरू किया वही वारदात, वही 2 नंबरी। इतना क्यों गिर रहे हैं? फैसला किया वकला ने कि पेश नहीं होंगे। ये गैर इंसाफी ट्रायल है, जो करना है इतनी जल्दबाजी में। 23 गवाहान के बयान, इतनी जल्दी रिकॉर्ड, वकला के जिस तरह खुफिया अंदाज में इसकी कोई मिसाल मिलती है। देखिए, आवाम का बहुत बड़ा इम्तहान है। इमरान खान को जेल से निकालने का एक ही तरीका है, वो आपकी ताकत है, क्योंकि वो डरता नहीं। आपको भी डर निकालना पड़ेगा। इस हिसाब से देखिए, 2 + 2 जिस तरह करें, मैथ में 4 आते हैं। मैं इक्वेशन आपके सामने रखता हूं, बड़ा सादा सा मामला है। सुप्रीम कोर्ट अदलिया डरती है ताकतवर ईस्ट इंडिया कंपनी से। ईस्ट इंडिया कंपनी जो डरती है अमेरिका से, बर्तानिया से, इसराइल से, हिंदुस्तान से। और अमेरिका, बर्तानिया, इसराइल डरते हैं किससे? इमरान खान से। इमरान खान डरता है किससे? सिर्फ अल्लाह से। अब अल्लाह तो किसी से डरता नहीं। अब जो उससे, आपको पता है अल्लाह किसी से डरता नहीं, जो उससे डरता है वो फिर दुनिया से डरती है। इनके अंदर खौफ है। खान इसीलिए बार बार कहता है खौफ के बुत तोड़ दो। खान इन्हें भी कहता है खौफ के बुत तोड़ो। सुप्रीम कोर्ट, ईस्ट इंडिया कंपनी, लोगों को अगर ये डरना छोड़े और अवाम को डराना छोड़े तो मामला सारे हल हो जाए। अब खान इनसे क्यों नहीं डरा? देखिए, उन्होंने पहली दफा कोशिश नहीं कर रहे वजीराबाद में खान को मारने के लिए 3 मायर शूटर ने भेजे थे, खुदकार हथियार थे, रिहर्सलें करते रहे, सारी वारदात की, वो सब जानते हैं मामला। लेकिन अल्लाह ने खान को बचाना था। फिर लाहौर, इस्लामाबाद और लंदन में जो बैठ के इंतजार करते रहे कि अभी खबर मिलेगी, अल्लाह ने मायूस किया कि मारने वाले से बचाने वाला ज्यादा ताकतवर है। जेल में जहर देने की कोशिश की, खैर ख्वाह लोग मौजूद थे, उन्होंने नहीं होने दिया, अल्लाह ने बचा लिया। जुडिशल कम्प्लेक्स में मुराद, सईद, जुल्फी बुखारी सारे मौजूद थे वहां। इमरान खान को खबर पहुंचा दी, अल्लाह ने जुडिशल कम्प्लेक्स में मक्खन से बाल की तरह निकाल दिया। फिर अफगानिस्तान से सुपारी देकर उन्होंने बंदा बुलाया, वो पेशावर में पकड़ा गया। इमरान खान को फिर कभी जहाज में, आपको पता है, पेट्रोल खत्म करते थे, कभी हेलीकॉप्टर को खराब करते थे। एक दफा तो वो शिबली फराज हेलीकॉप्टर चला के ले गया था, आपको याद होगा, जब पायलट बीमार हो गया। लाहौर जमान पार पे हमले हुए। तो ये बार बार जो हम तारीख में सुनते रहे, किस तरह करते रहे, आज अपनी आंखों से होते हुए देख रहे हैं। अवाम इस चीज से डरती है कि खान को सजाए मौत सुना दे दें। सजाए मौत एक फैसला है। ये 10 दफा तो कोशिश कर चुके हैं। ये तो अदालती मामला है, अल्लाह ने जिसे बचाना है उसे कोई नहीं मार सकता। ये कानूनी और अदालती महाज पर वारदात की कोशिश, जिस तरह कायदे आजम के साथ, लियाकत अली खान के साथ, बेनजीर भुट्टो के साथ, जुल्फकार अली भुट्टो के साथ, सब कुछ इनकी बदकिस्मती है। खान डरता नहीं है और अवाम ने भी डरना छोड़ दिया। कल की जो रैलियां हैं उनका एक तो फायदा इंशाल्लाह तहरीक इंसाफ को हुआ, लेकिन सियासी फायदा भी आप देख लें। शौकत बसरा आज अपने हल्के में चला गया, जो आप सोच नहीं सकते थे। जरताज गुल डेरा गाजी खाने में क़यादत कर रही है। फैसलाबाद में मलिक उमर फारूक तहरीक इंसाफ के हक में, वो मलिक नसरुल्लाह घुमन बैठ गया। शेखुपुरा में खुरम मंज, चौधरी जमील कम्बो वहां बैठ गया। गुजरा में उसामा हमजा की हमायत में सारे का सारा वड़ाइश ग्रुप बैठ गया, तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए। एजाज गुडन मलिक नईम के हक में बैठ गया। अब ये देखें, सरदार मोहम्मद गहारी डेरा गाजी खान में वो दस्तबरदार हुआ, बहुत बड़ी है, आपको पता है, विकेटें गिरी। अरशद साई वहां उसके सामने बिलाल विरक हथियार डाल के निकल गया। ये बंदे अगवा करते रहे, वहां नए बंदे बनते रहे, नई पार्टी बनती रही। अब पूरा पाकिस्तान ये बात जानता है कि ये बार बार जो नवाज शरीफ को, ये जो नवाज शरीफ मरियम नवाज को माइक्रोफोन देता है, इनकी वारदात क्या है। आप नून लीग के तमाम जलसे देख लें, वो खुद अब शहबाज शरीफ को साथ नहीं रखता, उसको हटा के मरियम को ग्रूम करे। इनकी वारदात ही सारी की सारी ये है। नवाज शरीफ ने अपने भाई का पता तो पहले ही काट देना था 16 महीने से। एक तरफ तहरीक इंसाफ की रैलियों कामयाबी, दूसरी इनकी नाकामी। मैं आपको बता रहा हूं, इनकी मजबूरी है सियासत में साथ रहना। अब नवाज शरीफ जिस तरह मरियम नवाज के मुकाबले में शहबाज शरीफ को फारिग करके अपनी पूरी गेम बनाना चाहता है, नून लीग की सफों में भी तकसीम बहुत बड़ी है। ये खाकान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल, जुबैर उमर, परवेज शीशवा, ये तमाम लोग जानते हैं टिकटॉक के मामला से लेकर अब तक। तो ये अगर इलेक्शन के बाद जब नजर आएंगे, इनकी वारदात आपके सामने खुलेगी। इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं, डरने घबराने की जरूरत नहीं आपको, लेकिन सिर्फ 1 मिनट आपने गौर से ये बात सुननी है, क्योंकि ये आपके 2 इम्तहान है। ये मैंने आपको सारी चीजें आपके सामने इसलिए रखी। 8 फरवरी एक आपका इम्तहान है, उसके बाद एक उम्मीदवारों का इम्तहान, एक अवाम का, एक उम्मीदवारों का। इनकी वारदात पूरा पाकिस्तान जानता है, जो 2 साल से जिस तरह उम्मीदवारों से पेपर खींचते रहे, सारा मामला हमने देखे। पोलिंग स्टेशन अभी बनाने की जो वारदात कर रहे हैं कि पोलिंग एजेंट पहुंचने ना दे, वहां से उन्हें उठा ले, अगवा कर ले, फॉर्म 45 ना दे, उम्मीदवारों को जिस तरह अगवा किया, तजवीज़ करंदा ताई करंदा नहीं छोड़े, काजी ने बला छीन लिया, कैंपेन नहीं चलाने देते, पाबंदियां लगा रहे, जेली FIR। इलेक्शन के दिन भी ये 2 नंबरी करेंगे। इसी तरह की 2 नंबरी पोलिंग स्टेशन पर 2 नंबरियां होंगी। एजेंट बैठ के वोट इनके कास्ट करने की कोशिश करेंगे और इलेक्शन से पहले खान को सजा सुनाने में आवाम को मुतनफर मायूस करने की कोशिश। लेकिन आपने होना नहीं, क्योंकि नवाज शरीफ उसका लाया हुआ सेटअप ये कामयाब करने की कोशिश करेंगे, और ताकि लोग खान को भूल जाए, इलेक्शन को भूल जाए। इलेक्शन और खान आपस में जुड़े हुए हैं दोनों मामला। ये हुकूमत बनाने के चक्कर में लगे होंगे ताकि आप लोगों का ध्यान उधर हो, लेकिन आपने अपना फोकस रखना है। तोशाखाना केस में भी देख ले, वकील मौजूद है, गवाह पर जरा नहीं करने दे रहे, जज उठ के चला गया मोहम्मद बशीर और फैसला आ गया उसके बाद फौरन।
اور پھر میڈیا کو وہاں روک لیا. یہ خفیہ ٹرائل کیوں کرتے ہیں؟ تاکہ باتیں باہر نہ آئیں. قاضی فائز جس طرح وہ رضوان عباسی کے منشی کھڑے کر کے وکیل, اب ان سے پوچھے عوام حل کیا ہے, تو اس کا ووٹنگ ٹرن اوور 60 سے 70% حل ہے. 8 کروڑ ووٹ ان سارے مسائل کا حل ہے. پولنگ اسٹیشن کے بعد آپ کا بیٹھنا اس کا حل ہے. فارم 45 آپ کے ہاتھ میں آ گیا, وہ اس کا حل ہے. اس کے بعد پھر امیدوار انڈر گراؤنڈ ہو, زیر زمین چلے جائیں. جن لوگوں کو خطرہ ہو کہ امیدوار بک جائیں, وہ بھی یہ یاد رکھیں کہ یہ نہ سوچیں کہ میری ووٹ ضائع ہو جائے گی یا میری ووٹ کو چھین لے گا یا میری ووٹ بک جائے گی. جنہوں نے بکنا تھا, ڈرنا تھا, ٹوٹنا تھا, پریس کانفرنس وہ سارے کر چکے ہیں. اب جو کھڑے ہیں یہ تحریک انصاف کے لوگ ہیں, اور انشاءاللہ خان اسی طرح باہر آئے گا. اور میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ ان میں آپ کو ٹوٹنے والا ٹوٹ نہیں سکتا. اس کے سامنے عوام کھڑی ہے. جو میں نے ابھی آپ کو سارے لوگ تحریک انصاف میں شامل ہوتے دکھائے کیوں ہو رہے ہیں, انہیں پتہ ہے عوام ساتھ ہے, خان انشاءاللہ واپس آ رہا ہے. اصل مقابلہ عوام کا ہے, اصل فیصلہ عوام کا ہے. یہ اس وقت ہوگا جب, اسی لیے عمران خان بار بار عوام سے کہتے ہیں باہر نکلیں, بلکہ یہاں تک جس امیدوار نے ہلکے میں ریلیاں نہیں نکالی, پارٹی ایکشن لے. جو لوگ ڈر رہے ہیں وہ سائڈ پہ ہو جائیں. ان کا 2024 کا منصوبہ بھی ناکام انشاءاللہ ہوگا. 2018 میں بھی ہوا تھا. 2018 میں خواجہ آصف جو 7 مہینے بعد حکومت مانگ رہا تھا کہ ہمیں مل گئی تھی, وہ منصوبہ ان کا پہلے ناکام. انہیں لگ رہا تھا خان نہیں آ سکتا پاور میں, عوام خان کو لے آئی. امریکہ کے اس وقت احکامات ہو رہے, آج یوکرین اور مڈل ایسٹ کی وجہ سے معاملات ہو رہے. امریکہ نے اس وقت ان کے ساتھ ہاتھ کیا اور ابھی بھی کرے گا, یہ میری بات یاد رکھیے گا. آج تو خود ان کے اپنے صحافی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو بلا چھین کے قاضی فائز نے تحریک انصاف سے بلا لیا, اب الیکشن تو سارا متنازع کر دیا, اس کی عزت ساری ختم کر دی. الیکشن میں تو ساری واردات سب کے سامنے. اب جن لوگوں کو خان کی ذات کا سزائے موت کا معاملہ ہے, وہ یاد رکھے پاکستان میں 3 صوبے ہیں, پختونخوا, بلوچستان اور گلگت بلتستان. یہ اگر انہوں نے ایسی بات سوچی بھی تو ان تینوں صوبوں کے حالات آپ کے سامنے. ایک طرف افغانستان ہے, خیبر پختونخوا, افغانستان ساتھ جڑا ہے. دوسرا انڈیا ہے, گلگت بلتستان بیٹھا ہوا ہے, بلوچستان پہ ایران کی نظر ہے. تو یہ تینوں صوبے ان کے ہاتھ سے نکل جائیں گے. اور یہ ایسا سوچ بھی نہیں سکتے کہ ایسی حرکت کریں. میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں, آپ نے عوام کی نبض کل دیکھ لی, انہوں نے بھی دیکھ لی. جو ظلم آج ہو رہا ہے یہ کسی بھی ملٹری آپریشن سے کم. جس طرح گلیوں میں, گھروں میں جو لوگوں کو جا کے پولیس روک رہی ہے, جس طرح دیکھیں معصوم پاکستانیوں کے ہاتھوں سے کل جھنڈے چھیننے کی ویڈیو آپ نے دیکھی, جس طرح گاڑیاں توڑ رہے ہیں, پنکچر کر رہے ہیں, پھر جس طرح گاڑیاں پیچھا کر رہی ہیں تحریک انصاف کے لوگ, یہ کوئی آپریشن سے کم نہیں ہے. 1971 میں بھی ہو چکا بالکل. فرق صرف یہ ہے کہ خان شیخ مجیب نہیں ہے, وہ پاکستان جوڑنے کی بات کرتا ہے. بار بار یہ جو سائفر کی بات کرتے ہیں, تو سائفر ایک پیغام تھا امریکہ کا, خواہشات تھی امریکہ کی, وہ کسے نہیں پتا کیا خواہشات ہیں. اصل سازش تو باجوہ زرداری کی ہاؤس میں منڈیوں سے شروع ہوئی, جو آج تک چل رہی ہے. اب یہ نواز شریف کو لانے کی کوشش کریں گے, تو یہ بات یاد رکھیں گے, نواز شریف کے آنے کے فوراً بعد امریکہ اس خطے میں جنگ شروع کر دے گا. آپ کے افغانستان, ایران اور ہندوستان کے ساتھ معاملات آپ کے سامنے, شاید ہندوستان کے ساتھ نہ ہو. ایران کے ساتھ آج بڑی اہم ملاقات آرمی چیف وزیر خارجہ ایران کی, معاملات ٹھیک کرنے کی بات ہو رہی ہے. لیکن یاد رکھیں 1993 سے ایران کی سرحد پر کبھی پاکستانی فوجی لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی تھی. آج وہاں فوج کھڑی ہے, تو باڑ بننے لگائی جا رہی ہے. تو حالات اس نہج پر کیسے پہنچے؟ خان وفاق کی اکائی ہے, چاروں صوبوں کی, پاک فوج کی, اداروں کی آپس میں جوڑنے کی اکائی ہے. ملک کی معیشت کو اٹھانے, اس کو بہتر سمت میں لانے میں خان کا ویژن ہے. پاکستان کے مسائل کا حل ہے. جن چوروں ڈاکوں کو مسلط کرنا چاہتے ہیں, ان مسائل سے پاکستان کبھی نہیں نکل سکتا. عمران خان پاکستان کی بقا اور سلامتی کا ضامن ہے. یہ بلوچستان, گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا کے تمام مسائل صرف عمران خان حل کر سکتا ہے. آپ دیکھ لیں 3.5 سال میں خان کی حکومت میں ایک ڈرون حملہ نہیں ہوا. امن و امان کی صورتحال آپ کے سامنے, معیشت کی صورتحال, 101 پروجیکٹ خان کے آپ کے سامنے. حالات آج دیکھ لیں, نولی کا منشور, مہنگائی, 500 روپے درجن انڈے, اور میاں نواز شریف باتیں کر رہے ایئرپورٹس بنانے تاکہ جس شہر میں بنے وہیں سے بھاگ کے لندن نکل جائے. صحت کے حالات یہ ہیں کہ پرائیویٹ ڈاکٹر کی عام طور پر فیس 3000 روپے بن چکی ہے. کون دے گا یہ فیس؟ اور نواز شریف باتیں کیا کر رہے ہیں, سڑکیں بنانے, اکھاڑنے اور پچھاڑ دیں گے. پیٹرول قوت خرید میں نہیں ہے, یہ باتیں کر رہا ہے. جہازوں میں پیٹرول نہیں ہے, باتیں کر رہے ہیں ایئرپورٹ پہ. کس کو لینڈ کراؤ گے بھائی؟ بیرونی دنیا سے جس سے آ رہے ہیں غیر ملکی, انہیں تو پولیس مار رہی ہے. غریب کی زندگی تو ویسے ہی 2 سال میں تباہ. اب پاکستان کی عوام بھیڑ بکری نہیں ہے, انہیں سب پتہ ہے کیا ہو رہا ہے. اور اب تو بلاول بھی چیخے مار ہے کہ ہمارے کارکنوں کو ہراساں کر رہے ہیں. کراچی میں MQM 2 نمبر جو بنی ہے, اسے انہوں نے کھلا چھوڑ دیا ہے. اب پیپلز پارٹی کے پیچھے پڑے. وہ تو بلاول کہہ رہا ہے ہمارے کارکن تو 9 مئی میں نہیں تھے, انہیں کیوں مارا جائے؟ تو فکر نہ کریں, ابھی اور ان کی باری ضرور آئے گی. دوسری جو دیکھیں ایک اہم بات, یہ جتنی مرضی مدد کر لیں, دنیا نے تسلیم نہیں کرنا. یہ الیکشن کمیشن جس طرح ان کی مدد کر رہا ہے, ابھی دیکھیں انتخابی مہم میں اخراجات کی ایک حد ہے. کوڈ آف کنڈکٹ الیکشن کمیشن, یہ کون سی انتخابی مہم ہے جس میں پاکستانی روپے جلسوں پہ لٹائے جا رہے ہیں, ڈالر تک پھینکے جا رہے ہیں, اور الیکشن کمیشن کو اعتراض نہیں. وہ پنڈی میں ڈائریکٹر اینٹی کرپشن مسلم لیگ کے انتخابی مہم میں بیٹھا ہوا تھا. ریٹرننگ افسران, ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران خود اساتذہ کو زبردستی جلسوں میں بلا رہے ہیں, اور میڈیا جان بوجھ کر تحریک انصاف کی کوریج نہیں کرتا. خیر وہ تو اب لوگوں نے بھی میڈیا کے چینلز کا مکمل بائیکاٹ کر دیا ہے. قوم یہ سارے معاملات دیکھ رہی ہے, اور اب تو یہ خود انکشاف کر رہے ہیں. دیکھیں ان کے جو پروپیگنڈے تھے, دن رات خان منتے کر رہے ہیں, بات کر رہے ہیں, یہ تمام پروپیگنڈے کہ عمران خان نواز شریف کے ساتھ بیٹھنا چاہتا ہے. رانا ثناء اللہ نے خود بانڈا پھوڑ دیا کہ کس طرح اس وقت جنرل قمر باجوہ عمران خان کی 1.5 گھنٹہ منت کرتا رہا. یہ لفظ اس کے ہیں کہ تم ان چوروں کے ساتھ بیٹھ جاؤ. خان نے کہا چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا, یہ وسائل چوری کر کے ملک کے ساتھ ظلم کیا انہوں نے, نہیں, ان کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا. خان آج بھی نہیں بیٹھ رہا, صرف ایک بات پہ بیٹھنے پہ تیار ہے, فیئر اینڈ فری الیکشن. اس کے علاوہ کوئی مذاکرات کی بات نہیں کرتا. اس کے بعد پھر انہوں نے جو رانا ثناء اللہ نے کہا کہ اب یہ رہیں گے یا ہم رہیں گے, جمہوری رویہ ہو غیر جمہوری ہو, ہمارے انداز میں کریں گے. انہوں نے کر کے دکھایا. لیکن ان کے جو غیر جمہوری رویہ, اس کی حد بھی دیکھ لیں. ابھی وہ کالم نویس کا کالم تھا, راولپنڈی نواز اس کے شیخ رشید کے حلقے میں 7-8 سال کے بچے کرکٹ کھیل رہے ہیں, ہر 2 منٹ کے بعد نواز شریف کو گالی دیتے ہیں اور اس کے پوسٹر کی تصویر کو بلے سے مارتے ہیں. اتنی نفرت عوام میں کیسے بھری؟ ان کے اس 2 سال کے ظلم کے پہاڑ جو انہوں نے گرائے, عوام کو انہوں نے اپنا دشمن بنا لیا. غیر جمہوری رویے میں 24 کروڑ لوگوں کے ساتھ آپ دشمنی کر کے نہیں رہ سکتے, عوام میں جا کیسے سکتے؟ تحریک انصاف کا بھی جمہوری دیکھیں, منشور دیکھ لیں آپ کہ وزیر اعظم کا انتخاب براہ راست عوام کے حوالے, 101 کامیاب منصوبے, اور نون لیگ کا منشور میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. تو انشاءاللہ اللہ بہتر کرے. ابھی میری علیمہ خان صاحبہ سے ریکویسٹ ہے, بھی وہ ہو سکتا ہے بھی آ جائے, آن لائن سے بات ہوگی. سائفر کے معاملے بڑا اہم معاملہ ہے, توشہ خانہ پہ, اور سب سے اہم معاملہ میرے لیے تو یہی ہے. آپ کے لیے الیکشن ہے, الیکشن بھی ضروری ہے, لیکن اس معاملے کو ہم بھول نہیں سکتے. انشاءاللہ اس کو ہائی لائٹ کرنا ہے زیادہ. اپنا خیال رکھیں اور یاد رکھیں, چابی آپ کے ہاتھ میں ہے.
ووٹ کی طاقت سے. ہر ایک شخص ایک ایک ابابیل کا پتھر ہے, آپ کے منہ میں اور ہاتھی سامنے ہے.